अस्सलाम वालेकुम मोहतरम दोस्तों, लाहौर रियल एस्टेट से चौधरी मुजाहिद यासीन बोल रहा हूँ। हम कैपिटल स्मार्ट सिटी के ऑथराइज डीलर हैं और इसके अलावा DH लाहौर, मुल्तान, गुजरावाला, बालपुर, कोयटा में ऑथराइज डीलर हैं। कैपिटल स्मार्ट सिटी में हारमोनी ब्लॉक में आपको मैंने कुछ दिन पहले कहा था कि एक डील आ रही है 2.5 मरले की। ये एक्चुअली 2.6 मरला की डील है। अभी इस डील की सिचुएशन ये है कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पहली बुकिंग जो आएगी हम उसमें आप सबको जो है वो बुकिंग करवा के देंगे, और इसलिए मैंने आपसे सबसे रिक्वेस्ट की थी कि अपने पैसे वगैरह पाकिस्तान में रेडी रखें कि जैसे ये आती है हम इसमें बुक करें। तो अनफॉर्चुनेटली इस डील का जो पहली लॉन्च थी उसका जो है वो हमें पता ही नहीं चला कि वो कब आई है और कब बुक हो गई है। हम ऑथराइज डीलर तो हैं लेकिन हमें ये डील ऑफ़र नहीं की गई थी। हमारे लिए कोई कोटा रिज़र्व नहीं था कि जो हमें मिले। लाहौर रियल एस्टेट को इस डील में से जो है जो 4680 पे है कोई एक सिंगल कमर्शियल नहीं मिला जो हम आपको अपने क्लाइंट्स को ऑफ़र कर सकें। अभी ये डील थी 4680 वाली, इसका हमें पता भी नहीं है कि कितने प्लॉट थे और किसको मिले हैं। उसमें ये सुनने में आ रहा है कि कोई 150 के करीब प्लॉट था और वो एक या एक से ज़्यादा इन्वेस्टर्स ने वो उठा लिया है और वो मार्केट में प्रॉफिट के ऊपर बेच रहे हैं, को 52 के करीब जो है ना रफली। और ये अब जो डील आई है ये डायरेक्ट कंपनी से नई डील आई है। इसमें जो है 20% डाउन के साथ रेट जो फिक्स किया गया है वो 5550 है। 55,50,000 रुपये है टोटल, और 20% आपको इसकी बुकिंग के लिए चाहिए होगा। 2.66 मरला है और ये हारमोनी ब्लॉक में वाक़या होगी, लोकेटेड होगी। पहली डील की जो है वो डिटेल में आपको दिखा देता हूँ। अगर किसी ने वो प्लॉट बाय करने हो तो मार्केट से हमें आपको परचेज करके देने पड़ेंगे। उसमें 46,80,000 रुपये कंपनी को जमा होना है और बाकी जो है ओन पनी जो है हमें किसी जो भी इन्वेस्टर ने जिसने वो डील उठाई हुई है वो कहता है कि जी हमारी करोड़ों की इन्वेस्टमेंट हमने लगाई है तो अब हमें प्रॉफिट चाहिए जो है ना। ज़्यादा बेहतर तो ये था कि कंपनी जो है वो इसको जो है वो डायरेक्ट क्लाइंट्स को ऑफ़र करती और बुक करती। मेरा ज़ाती ख्याल है कि कंपनी ने ये काफ़ी सारे 150 बंदे जो प्लॉट बेचे हैं वो 150 बंदों को मिलता तो कंपनी को ज़्यादा प्रेज़ मिलती और ज़्यादा रेफरल मज़ीद आगे मिलती। अभी जो है ये हमारे पास में तो नहीं है। ये डील जो है अब मार्केट में प्रॉफिट में मिल रही है। अगर आपको चाहिए हो तो हम इसमें भी आपकी बाइंग करवा सकते हैं। और जो कंपनी की तरफ से ये रेट आया है नया वो ये रेट है। इसमें जो है 20 बाई 30 का प्लॉट है, 75 बाई 67 के यार्ड ये बनता है कमर्शियल। 20% डाउन पेमेंट जो कि 11,10,000 रुपये बनती है वो आपने अभी देनी है और 3.5 साल का ये प्लान है। मंथली आपको 52,850 रुपये देने हैं और 2 इंस्टॉलमेंट आपने ईयरली भी देनी है जो कि 3 लाख और 17,185 रुपये बनता है। इसी हारमोनी ब्लॉक में जो है कमर्शियल 4 मरला भी जो है वो इन्होंने ऑफ़र किए हैं जो 100 स्क्वायर यार्ड के 25 बाई 36 के प्लॉट्स हैं। इनकी प्राइस जो है वो 1,05,00,000 है जैसे कि ओवरसीज़ 2 में है। हमारी रिकमेंडेशन है कि ओवरसीज़ 2 में आप बाई करें 4 मरला, वो ज़्यादा अच्छी लोकेशन रहेगी और ज़्यादा अच्छी इन्वेस्टमेंट रहेगी। उसमें भी प्राइसेस यही हैं। 10% इसके लिए डाउन पेमेंट चाहिए होगी एक फर्स्ट वाली और 10% जो है आपको कंफर्मेशन वाली चाहिए होगी। तो 2 पेमेंटें इसकी मिला के आपको जो है वो 30 डेज़ के अंदर अंदर जो है पैसे देने हैं।
اس کی قسط جو ہے 87,500 روپے ہے، اور 2 قسطیں آپ نے سال کی جو کہ 5,25,000 روپے ایچ بنتی ہیں، وہ بھی آپ نے دینی ہے۔ اور اس کا پلان جو ہے وہ آپ کا جو ہے 4 ایئر پلان ہے، یہ والا جو ہے 10% ریبیٹ ہے کہ اگر آپ 5% فل پیمنٹ کرتے ہیں، اور 5% ریبیٹ ہے کہ اگر آپ 50% پیمنٹ کرتے ہیں۔ کمپنی کی جو فیسیں ہیں جو ہے وہ 15,000 روپے اپلیکیشن فی ہے، وہ جو ہے آپ کو جو ہے یہ 2.66 مرلہ والے پہ دینی ہے، اور 20,000 روپے جو ہے وہ آپ نے 4 مرلہ والے کمرشل پہ دینی ہے۔ بکنگ کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنا CNAC کی کاپی، نومینی کی کاپی اور ایک پکچر ہمیں بھیجیں گے، اور اس کے بعد ہم آپ کو جو ہے فیوچر ڈیولپمنٹ ہولڈنگ کے نام کا پے آرڈر بنوانے کے لیے کہیں گے۔ پے آرڈر بنوا کے تو آپ نے جو ہے یہ ہمیں دینا ہے، ہم فارم فل کر کے تو یہ سوسائٹی کو جمع کروائیں گے، ڈیولپر کو جمع کروائیں گے۔ آن لائن پیمنٹ جو ہے وہ ریکمینڈڈ نہیں ہے۔ ہمارے جن کلائنٹوں نے پاسٹ میں آن لائن پیمنٹس کی ہیں، اس میں ہمیں ایشوز آ رہے ہیں، اس میں کنفرمیشن میں پرابلم آ رہی ہے، اور بکنگ میں بھی پرابلم آئے گی۔ اس طرح کی چیز اگر آپ پاکستان میں جو ہے ڈائریکٹلی پیمنٹ کریں بینک کے تھرو، پے آرڈر کے تھرو، تو وہ زیادہ بہتر ہے کہ کمپنی کو جو ہے نا ہارڈ کاپی دی جائے۔ دوسروں میں 2 ویک لگ رہے ہیں کنفرمیشن آن لائن میں ہمیں جو ہے نا، اور بعد میں پرابلم آ جاتی ہے، اس وقت تک بکنگ بند ہو گئی ہوتی ہے اور پھر کافی ایشوز آتے ہیں۔ تو آن لائن پیمنٹ ریکمینڈڈ نہیں ہے لاہوری اسٹیٹ کے کلائنٹس کے لیے۔ اور آپ ہمیں پے آرڈر دیں، اس کا CNAC کی کاپی دیں اور پکچر دیں، تاکہ ہم مینولی اپلیکیشن جو ہے وہ ڈیولپر کے آفس میں لاہور میں موجود ہے، ہم وہاں پہ جمع کروائیں گے اپنی سٹیمپ لگا کے، اور آپ کو جو ہے یہ پراپر اس کی بکنگ ہو جائے گی۔ اگین آپ کو اگر کوئی مزید کویسچن ہو تو میں حاضر ہوں۔ آئی وش کہ 4650 والی بکنگ جو کہ میں بڑا اچھی طرح ویٹ کر رہا تھا، آپ کو بھی میں نے ریڈی کیا، سب کچھ کیا، لیکن یہ میرے بس میں نہیں تھا کہ یہ ڈیل میں آپ کو دے سکتا۔ میں چاہتا تو تھا کہ ہم اس کو پکڑیں سب سے پہلے، لیکن یہ ہے کہ 4680 والی ڈیل جو ہے نا وہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلی کدھر سے آئی کدھر سے گئی۔ میرا بھی نقصان ہوا ہے، آپ کا بھی نقصان ہوا ہے، اور میرا ذاتی خیال ہے کہ کمپنی کا بھی نقصان ہوا ہے۔ اب یہ آپ دوستوں کی چوائس ہے کہ اگر آپ 4680 والی بکنگ جو ہے وہ اون پہ خریدنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو اس میں بھی اسسٹ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کے پیسے بچیں، اور اگر آپ ڈائریکٹلی کمپنی سے 5550 والی یہ بکنگ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس میں بھی جو ہے ہم آپ کی خدمت کر سکتے ہیں۔ جو بھی آپ کو بک کروانا ہو آپ ہمارے آفس سے رابطہ کریں، اور ہم انشاءاللہ آپ کو اچھی سروس دیتے ہیں۔ میں معذرت چاہتا ہوں، آج میں بہت آہستہ بول رہا ہوں، میرے میں انرجی نہیں ہے، میری کچھ طبیعت سیٹ نہیں ہے، اس لیے وہ آپ کو میری آواز میں وہ کھنک نظر نہیں آ رہی۔ تو یہ ہے کہ جیسا آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک چیز آئی تھی تو میرا اپڈیٹ کرنا آپ کو فرض بنتا تھا۔ مزید معلومات کے لیے آپ میرے آفس میں عدنان ورک، فواد احمد اور مبین اسکر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے مجھے ڈائریکٹ میسج کر دیں، میں آپ کو پراپر بندے سے کنیکٹ کر دوں گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔